साहब, दरवाजे पे दो बाबा आया है। कौन? अरे ये बाबे नहीं, बाबाए कौम हैं। सलाम सर सैयद, सलाम कायद। हम आप दोनों मोहतरम हजरात के बहुत मशहूर हैं। सर सैयद अहमद खान, आपने मुसलमानों में तालीमी बेदारी और कायद ने सियासी बेदारी पैदा की। सैयद अहमद ने मुसलमानों को इंग्लिश और मॉडर्न तालीम हासिल करने की तरगीब दी और अलीगढ़ कॉलेज की बुनियाद डालकर बेशुमार रहनुमा पाकिस्तान की तामीर के लिए फराहम किए। यूं समझो कि सर सैयद ने पाकिस्तान की पहली ईंट रखी। कायद, आप सही कहते हैं। गोया सर सैयद ने पाकिस्तान की पहली ईंट रखी थी और कायद आपने आखिरी। लेकिन फिर आपके बाद आने वाले सियासतदानों ने पाकिस्तान की ईंट से ईंट बजा दी। मेरी ज़िंदगी का सबसे अहम मकसद मुसलमानों में तालीम, खुसूसन मॉडर्न तालीम से रूशनास कराना था, ताकि गैर मुसलमान और मुसलमानों के दरमियान तबक़ाती फासले कम हों और मुसलमानों में खुशहाली आए। सर जी हाँ, आपने हिंदू और मुसलमानों के दरमियान तबक़ाती फासले कम करने की कोशिशें की और पाकिस्तान बनने के बाद हुक्मरानों ने मुसलमानों के दरमियान तालीम ही के जरिए तबक़ाती फासलों में इजाफा किया। आपका क्या मतलब? मतलब ये है सर कि जिस तरह हिंदुस्तान में हिंदुओं के मजहबी बुनियाद पर 4 तबक़ात हैं, उसी तरह हमने तालीमी निज़ाम को 4 कैटेगरी में बांटकर पाकिस्तानियों को 4 तबक़ात में तकसीम कर दिया। ब्रिटिश मीडियम, इंग्लिश मीडियम, उर्दू मीडियम और मदरसा मीडियम। हमारा बरहमन ब्रिटिश मीडियम यानी ONA लेवल में जाता है और उससे कम दर्जे का खश्तरिया इंग्लिश मीडियम में। पाकिस्तानियों की अक्सरियत मदरसा और उर्दू मीडियम में दाखिला पाती है, जो फारिगुल तहसील होकर तलाश मुआश में मवेशियों की तरह दर बदर मारे फिरते हैं। यह तो बड़ी नामुनसिफाना सूरत हाल है। सर, इंसाफ अब सिर्फ जबान तक महदूद रह गया है। पाकिस्तान में अमली तौर पर जो जितना बड़ा बेईमान है वही आला इंसान है। वो कैसे? सर, इस्लाम मुसावात सिखाता है लेकिन मुसलमान तबक़ात में बांटता है। जाली टीचर्स, जाली डिग्री, जाली लीडर्स, जाली मौलवी। पाकिस्तान बनने के बाद मुसलमान सिर्फ तालीमी बुनियाद पर ही नहीं बल्कि समाजी बुनियाद में भी बट गए और सैयद, शेख, मुगल, पठान बनकर रह गए। पाकिस्तानी किन खुराफात में पड़ गए हैं जिनके नबी ने वाज़ेह तौर पर काले, गोरे, अरबी और अजमी में कोई फ़र्क न रखने का फरमान दिया था। वो कौम कैसे समाजी, सकाफती, तालीमी और मजहबी बुनियादों पर बट गई है। कायद, अब तो आपके फरमान के अल्फाज और मानी भी बदल गए हैं। आपने कहा था इत्तेहाद, ईमान और तंजीम। लोगों ने उसे समझ लिया बिरयानी, निहारी और हलीम। ये कैसी जहालत है? कायद, अब इत्तेहाद उसी वक्त नजर आता है जब किसी मजबूत को गिराना मकसूद हो। ईमान बहुत पहले ही गिरवी रखा जा चुका है और तंजीम भी हालत दगरगू में है। अच्छा, यह बताओ, मैंने मुसलमानों को मॉडर्न तालीम के लिए इतनी तरगीब दी थी, तो पाकिस्तान में इसके मुस्बत असरात क्यों नजर नहीं आते? सर, पाकिस्तानी बहुत मॉडर्न हैं। औरतें वोग मैगजीन और मर्द GQ का नमूना हैं। मगरिब के लेटेस्ट फैशंस पाकिस्तानियों की घुट्टियों में पड़े हैं। अलबत्ता तालीमी निज़ाम घुटनों के बल चल रहा है और मॉडर्न तालीम अब भी टखनों के बल। तुम्हारा मतलब यह है कि पाकिस्तान का तालीमी मेयार तनज़्ज़ुली की तरफ गामज़न है। सैयद अहमद साहब, पाकिस्तान के तालीमी निज़ाम के साथ लफ्ज़ मयार लगाना ज़रा नामुनासिब है। इंडिया तो छोड़ें, हम लिटरेसी में बांग्लादेश, नेपाल और श्रीलंका से भी पीछे हैं। सुना है पाकिस्तान
ایک نیوکلیر پاور ہے، لیکن کیا تمہیں علم ہے کہ کسی قوم کو تباہ کرنے کے لیے کسی لانگ رینج میزائل یا ایٹم بم کی ضرورت نہیں؟ اس کے لیے صرف معیار تعلیم اور تربیت گرا دینا ہی کافی ہے۔ سر، ہم تو رفاہی کام کے لیے بھی حکومت اور جی ایچ کیو سے آس لگائے بیٹھے ہیں۔ ہمارے ہاں جب کسی کے پاس پیسے آتے ہیں تو وہ اسکول کے بجائے شادی ہال بناتے ہیں۔ ان کے خیال میں اسکول بنانا حکمران کا کام ہے اور شادی ہال بنانا مسلمان کا۔ عجب غضب ہے، جس قوم کی پہلی وحی کہتی ہے پڑھو، آج وہ قوم کہتی ہے کھاؤ۔ جس قوم کا فوکس صرف کھانے پینے پر ہو تو جان لو اس قوم کو دنیا کھا جاتی ہے۔ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدل لیں۔ تعلیمی نظام کا ڈھیر ہو جانا دراصل قوم کا ڈھیر ہو جانا ہے۔ سر، آپ ایک علمیت اور عملیت کا نمونہ ہیں۔ آپ مسلمانوں کے ریفارمر اور فلاسفر ہیں۔ آج آپ 7 آسمانوں کا سفر کرنے کے بعد ہمارے ساتھ جشن آزادی پاکستان میں تشریف لائے ہیں، تو ہمیں حکمت و دانشمندی کا کوئی سبق ہی دیتے جائیں۔ سر سید نے 100 برس قبل جو سبق ہمیں دیا تھا وہ آج بھی پاکستانیوں اور دنیا کے تمام مسلمانوں کے لیے مشعر راہ ہے۔ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے قیام کا مقصد مسلمانوں کو جدید اعلیٰ تعلیم سے روشناس کرانا تھا، جس میں انگلش زبان اور مغربی تعلیم شامل تھی، تاکہ مسلمانوں کی سیاسی اور ثقافتی حیثیت بہتر ہو سکے۔ قائد، مجھے علم ہے کہ سر سید نے سائنٹیفک سوسائٹی کی بنیاد ڈال کر ماڈرن آرٹ اور سائنس کے علوم کے اردو میں ترجمے کروائے اور جدید سائنس کی روشنی میں قرآن کی تشریح کے ذریعے جنونیت، جاہلیت اور کم علمیت کے خلاف مہم چلائی، لیکن افسوس یہ ساری برائیاں اب بھی موجود ہیں۔ آج ہمیں پھر ایک سر سید کی ضرورت ہے۔ میرے بچے، ایک اور سر سید کا انتظار نہ کر، اب نہ سر سید آئے گا اور نہ ہی کوئی پیغمبر، تم سب کو خود سر سید بننا ہوگا۔ ٹھیک ہے سید صاحب، میں اپنی سی کوشش کر سکتا ہوں۔ آپ بہت دور اندیش شخص ہیں، ہمیں کم از کم حکمت عملی کے کچھ اشارے ہی دیتے جائیں۔ چند ماہ قبل مولانا ابوالکلام آزاد کے ساتھ ناشتے پر ملاقات ہوئی۔ وہ بتا رہے تھے کہ آج کل انفارمیشن ٹیکنالوجی کا دور ہے۔ انڈیا $200 بلین آئی ٹی ایکسپورٹ کرتا ہے، بنگلہ دیش $5 بلین، جبکہ پاکستان محض $1.5 بلین۔ اگر پاکستان میں انفارمیشن ٹیکنالوجی کی تعلیم عام کر دی جائے تو بے شمار لوگوں کی روزگار کے ساتھ ساتھ ملک کے زر مبادلہ میں بھی انتہا اضافہ ہو سکتا ہے۔ آپ کو تعلیم کے نبی کا خطاب یوں ہی نہیں ملا تھا سید، آپ تعلیم کے ذریعے مسلمانوں میں سماجی اصلاحات اور انٹلیکچوئل انقلاب لے کر آئے تھے۔ قائد، آپ نے بالکل درست فرمایا۔ اکبر الہ آبادی تو بہت پہلے ہی مان چکے ہیں کہ ہماری باتیں ہی باتیں ہیں، سید کام کرتا ہے، نہ بھولو فرق جو ہے کہنے والے اور کرنے والے میں۔ آپ دونوں قائدین کی تشریف آوری کا بہت شکریہ۔ تھینک یو ویری مچ۔ السلام علیکم۔